Assalamu alaikum, dear students. Uh, Today we are going to start long question number 9. It is written on page 58. The question is examine the legal framework order 1970, and its answer is written on page number 51, and look at page 51 at the end. लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर LFO, इसको शॉर्ट में बोलते हैं, 1970। ये जो था ना लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर, ये यहिया ख़ान जो थे, जो प्रेसिडेंट थे, उन्होंने अपनी डिक्री कहते हैं फरमान को, ये फरमान उन्होंने एक बनाया था ऑर्डर, जो हुक्मनामा जारी किया था 1970 में, ये उसके मतलब है। तो इन नवंबर 1969 एक कमीशन वाज सेट अप बाय जनरल यहिया खान। यहिया खान ने एक कमीशन सेट किया था टू प्रिपेयर, तैयार करने के लिए, द इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन। इंटरम मतलब जो असल गवर्नमेंट की जगह पे थोड़ी देर के लिए गवर्नमेंट आती है, उसके लिए इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन, एक वक्ती तौर पर जो कानून बनाया था, विच वाज फाइनलाइज, जो बाद में इसको ठीक भी हो गया था, फाइनल भी उसको कर लिया था ऑन मार्च 30, 1970 में। फॉलोइंग वर द की पॉइंट्स, ये दर्जा झैल इसके निकात हैं, ऑफ द लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर। नंबर 1 यूनिट वाज एलिमिनेटेड ख़त्म कर दिया गया, एक यूनिट को ख़त्म कर दिया गया था फ्राम द वेस्ट पाकिस्तान, मगरबी पाकिस्तान से, एंड ऑल 4 प्रोविंसेस, और तमाम 4 जो सूबे हैं वर रिस्टोर्ड, उनको बहाल कर दिया गया था। नंबर 2 पॉइंट, द पीपल वर गिवन द राइट टू वोट डायरेक्टली, लोगों को ये हक हासिल हो गया था कि वो जो है ना वोट खुद डाल सकते हैं फॉर द इलेक्शंस, इंतखाबात के लिए। 21 ईयर्स ऑफ एज वाज फिक्स फॉर वोटिंग, वोट डालने के लिए 21 साल की जो उम्र थी वो मुकर्रर कर दी गई। पॉइंट नंबर 3, द इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीट्स ऑफ नेशनल असम्बली बिटवीन प्रोविंसेस वाज एलिमिनेटेड, यानी जो बराबर जो सीटों की तकसीम थी कौमी असम्बली में, उनको सूबों से ये ख़त्म किया गया, एलिमिनेटेड ख़त्म किया। एंड ऑल प्रोविंसेस वर गिवन सीट्स अकॉर्डिंग टू देयर पॉपुलेशन, और तमाम सूबों को जो सीटें मुहैया की गई उनकी आबादी के मुताबिक। द टोटल नंबर ऑफ सीट्स ऑफ द नेशनल असम्बली वाज 313, तो जो टोटल तादाद थी सीटों की नेशनल कौमी असम्बली में वो 313 मुकर्रर की गई थी। अमंग दीज, इनमें से 13 सीट्स वर रिजर्व फॉर वुमेन, इनमें से 13 जो सीटें नशिस्तें थीं वो औरतों के लिए मुकर्रर कर दी गई थी, ख़वातीन के लिए। वाइल वुमेन वर आल्सो गिवन द राइट टू कंटेस्ट, ताकि औरतों को भी ये हक़ हासिल हो कि वो मुकाबला कर सके, कंटेस्ट मुकाबला करना ऑन जनरल सीट, जनरल नशिस्तों पे। नंबर 4, द मिनिमम एज ऑफ द कैंडिडेट वाज फिक्स्ड एट 25 ईयर्स टू कंटेस्ट द इलेक्शन, यानी जो मुकाबला कर रहा है, जो उम्मीदवार उस इलेक्शन के लिए खड़ा हुआ है, उसकी कम अज़ कम जो उम्र है वो 25 साल मुकर्रर कर दी गई थी। पॉइंट नंबर 5, इफ़ द न्यू नेशनल असम्बली फेल्ड टू ड्राफ्ट अ न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, अगर नई असम्बली जो है नया कानून बनाने, आइन बनाने में वो नाकाम हो जाती है विद इन 120 डेज़, 120 दिनों में, तो द असम्बली वुड बी डिज़ॉल्व, तो ये जो असम्बली है इसको तहलील कर दिया जाएगा, डिस्पर्स कर दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा। इन एडिशन टू ऑल दीज पॉइंट्स, इन तमाम पॉइंट निकात के जो मज़ीद ये कि अ पॉलिसी वाज इंट्रोड्यूस्ड, एक पॉलिसी जो थी वो मुतारफ़ करवाई गई इन द लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर 1970, 1970 के जो लीगल ऑर्डर था फॉर द मेकिंग ऑफ फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन, मुस्तकबिल का आइन जो बनाने के लिए। द कंट्रीज फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन वाज
ٹو بی فیڈرل، جو مستقبل کا آئین تھا وہ وفاقی تھا، فیڈرل وفاقی. دا نیم آف دا کنٹری واز ٹو بی دا اسلامک ریپبلک آف پاکستان، تو ملک کا جو نام دیا گیا تھا وہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان دیا گیا تھا. آئیڈیالوجی اینڈ ڈیموکریٹک ویلیوز ور ٹو بی انکلوڈیڈ ان دا کنسٹیٹیوشن، تو اس میں جو ڈیموکریٹک یعنی جمہوریت کی اور جو اس میں اس کی تحریک کی جو تھی نا ویلیوز، وہ بھی اس میں شامل کی گئی تھی. سٹیزنز ور ٹو ایکسرسائز دیئر بیسک رائٹ، تو جو شہری تھے ان کو بنیادی حقوق جو تھے ان آزادی سے ان پر عمل کرنے کے لیے دیا گیا. اینڈ دا جوڈیشری ہیڈ ٹو بی انڈیپینڈنٹ، اور جو عدلیہ تھی اس کو آزاد کر دی، انڈیپینڈنٹ آزاد عدلیہ تھی، فرام ایڈمنسٹریشن یعنی حکومت کے لحاظ سے. پروونسز ور گیون آٹونومی، تو جو صوبے تھے ان کو خود مختاری دی گئی، آٹونومی خود مختاری دینا. دا پریزیڈنٹ واز گیون دا پاور ناٹ ٹو پاس دا کنسٹیٹیوشن، تو جو صدر تھا اس کو یہ حق حاصل تھا کہ اس وقت تک وہ اس آئین کو پاس نہ کرے، انلیس اس وقت تک دا پوائنٹ سیٹ فورتھ ابو ور پارٹ آف دا کنسٹیٹیوشن، جب تک اوپر دیے گئے نکات جو ہیں اس آئین کا حصہ نہ بن جائیں. دا پریزیڈنٹ واز گیون دا پاور ٹو امینڈ دا کنسٹیٹیوشن، یعنی اس آئین کو وہ میں ترمیم بھی کرنے کی طاقت رکھتا تھا، امینڈ ترمیم کرنا، بدلنا. وچ کوڈ ناٹ بی چیلنج ان اینی کو، اور جس کو کسی بھی عدالت میں پھر جو ہے اس میں کوئی آبجیکشن نہیں کیا جا سکتا، اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا تھا. تو یہ آپ نے یہاں تک کویشچن جو ہے لانگ کویشچن نمبر 9 یاد کرنا ہے اچھی طریقے سے. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.